पेट सभा हर रोग दफा। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद का कौम के नाम आखिरी खिताब, मुल्क के अवाम का अदा किया शुक्रिया। कहा अपनी बुनियादों से जुड़े रहना हिंदुस्तानी सकाफत का खासा। कहा मुल्क के जमहूरी निज़ाम की ताकत को सलाम। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने कहा कि 5 साल पहले मैं आपके मुंतखब अवामी नुमाइंदों के जरिए सदर मुंतखब हुआ था। बतौर सदर मेरी मुद्दत खत्म हो रही है। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि अपनी बुनियादों से जुड़े रहना हिंदुस्तानी सकाफत का खासा है। उन्होंने मुल्क के जमहूरी निज़ाम की सराहना की। अशिया खुर्दनोश पर GST आयद करने के बाद मोदी हुकूमत हिज़्ब इख्तिलाफ के निशाने पर कांग्रेस के सीनियर लीडर पी चिदम्बरम ने साइंसी आलात पर GST में इजाफे के हवाले से हुकूमत पर नुक्ताचीनी की। पी चिदम्बरम ने साइंसी आलात पर GST में इजाफे पर तनकीद करते हुए कहा कि हुकूमत ये समझती है कि हमें जिस साइंसी इल्म की ज़रूरत है वो आसमान की तरफ देख कर ही हासिल किया जा सकता है। वज़ीर के तहक़ीक़ाती इदारों और यूनिवर्सिटियों के लिए दरकार साइंसी आलात पर GST को 5% से बढ़ाकर 18% कर दिया गया। अग्निपथ स्कीम पर राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। राहुल गांधी ने कहा कि हर साल 60,000 फौजी रिटायर होते हैं, जिनमें से सिर्फ 3,000 को सरकारी नौकरी मिल रही है। 4 साला कॉन्ट्रैक्ट पर रिटायर होने वाले हजारों अग्निवीरों का मुस्तकबिल क्या होगा? वज़ीर आज़म की इस स्कीम से मुल्क की सलामती और नौजवानों का मुस्तकबिल दोनों खतरे में पड़ गए। अमेठी से रुकन पार्लियामेंट और मरकजी वजीर स्मृति ईरानी के अमेठी दौरे से कबल ही पोस्टर वार देखने को मिल रहा है। स्मृति ईरानी की बेटी की मुबैना गैर कानूनी वार को लेकर अमेठी में पोस्टर लगाए गए। पोस्टर में स्मृति ईरानी के लिए गैर महज़ब अल्फाज का इस्तेमाल किया गया। ये पोस्टर अमेठी बस स्टैंड पर नामालूम अफराद ने चश्मा किए हैं। पोस्टर की इतला मिलने पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर पोस्टर निकलवाए। ये पोस्टर अमेठी कोतवाली इलाके के बस स्टैंड पर लगाए गए थे। शिवसेना पर दावा को लेकर महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे कैंप और एकनाथ शिंदे ग्रुप के दरमियान जंग जारी। उधर शिवसेना लीडर संजय राउत ने एक बार फिर एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस की हुकूमत पर हमला किया। उन्होंने कहा कि उद्धव ठाकरे के बगैर शिवसेना के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की तरफ से बांग्लादेशी मौलाना को मुजाहिद आज़ादी के तौर पर पेश करने का मामला सामने आया, जिस पर काफी तनाज़ा खड़ा हो गया। दरअसल दिल्ली के जामिया नगर इलाके में आप की तरफ से फ्रीडम फाइटर फाउंटेन बनाया गया था। इस मौके पर मुजाहिदीन आज़ादी खासतौर पर जमीयत इस्लामिया से जुड़े मुजाहिदीन की तस्वीर आवेज़ां की गई। इन तस्वीरों में मौलाना महमूद हसन देवबंदी की तस्वीर लगाई गई थी, लेकिन ये तस्वीर बांग्लादेश के एक आलिम की बताई गई। अब इस पोस्टर को हटा लिया गया है। कर्नाटक से सफर हज पर गए आज़मीन हज की सादत हासिल करने के बाद घरों को लौट रहे हैं। बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हाजियों के साथ में काफिले की आमद हुई। कर्नाटक रियासती हज कमेटी के चेयरमैन रऊफुद्दीन कचहरी वाले हज कमेटी के अरकान खुसरो कुरैशी, मोइनुद्दीन और चांद पाशा ने हाजियों का इस्तकबाल किया। इस मुकद्दस सफर के दौरान किए गए इंतजामात और सहूलियात पर हाजियों ने खुशी का इजहार किया। हज्जाज ने सरकार और इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। सिविल सर्विस 2022-23 की कोचिंग के लिए MSIAS कोचिंग एकेडमी ने एंट्रेंस टेस्ट की तारीखों का ऐलान किया। यह एंट्रेंस मुल्क भर की 23 रियासतों के जुमला 80 मराकज़ पर मुनक्किद हुआ। 21 अगस्त को एंट्रेंस टेस्ट मुनक्किद होगा। दोपहर 2 बजे तक शाम 5 बजे तक एंट्रेंस टेस्ट होगा। टेस्ट में कामयाब तलबा और तालिबात को मुफ्त में रिहायशी सिविल सर्विस की कोचिंग दी जाएगी। MS एकेडमी के मैनेजिंग डायरेक्टर अनवर अहमद ने ये बात कही। MS एकेडमी के मैनेजिंग डायरेक्टर ने कहा कि ख्वाहिशमंद उम्मीदवार MS की वेबसाइट पर मुफ्त में रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 19 अगस्त मुकर्रर की गई है। हैदराबाद पुराने शहर में बोनाल फेस्टिवल का आगाज सरकर्दा शख्सियात ने लाल दरवाजा मंदिर पहुंचकर खुसूसी पूजा की। पुराने शहर के कई इलाकों में ट्रैफिक तहदीदात नाफिज, सिक्योरिटी के वसी तर इंतजाम।
ریاستی وزیر تلسانی سرینواس یادو اور وزیر داخلہ محمود علی نے بھاگیہ نگر مندر کا دورہ کیا۔ ریاست کے عوام کو بونال فیسٹیول کی مبارکباد دی۔ تلنگانہ گنگا جمنی تہذیب کا مرکز وزیر داخلہ محمود علی کا بیان۔ تلنگانہ میں آئندہ 3 دنوں تک بھاری بارش کی پیش قیاسی، محکمہ موسمیات نے جاری کیا الرٹ۔ بارش کی صورتحال پر پرگتی بھون میں وزیر اعلیٰ کا جائزہ اجلاس، تمام اضلاع کلکٹرز کو چوکس رہنے کا حکم جاری۔ تلنگانہ میں کورونا وائرس کے 652 نئے کیس درج، گریٹر حیدرآباد میں سب سے زیادہ 297 نئے معاملے سامنے آئے۔ ریاست بھر میں ایکٹیو کیسوں کی تعداد 4000 سے زائد۔ وجےواڑہ ریلوے اسٹیشن میں آزادی کا امرت مہوتسو، مجاہدین آزادی اور ان کے اہل خانہ کو پیش کی گئی تہنیت۔ مجاہدین آزادی کو کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا۔ ڈیف اولمپک میڈل یافتہ شیخ جعفرین کو کرنول ضلع کلکٹر نے پیش کی تہنیت۔ ریاستی حکومت کی جانب سے مکان کی تعمیر کے لیے اراضی فراہم کی گئی، مستقبل میں مزید کامیابی حاصل کرنے کی نیک خواہشات کا اظہار۔ دودھ اور دودھ سے بنی اشیاء پر عائد جی ایس ٹی کو برخاست کرنے کا مطالبہ۔ وجےواڑہ میں مختلف سیاسی جماعتوں اور کسانوں کی راؤنڈ ٹیبل میٹنگ۔ جماعت اسلامی ہند حلقہ مدھیہ پردیش کے زیر اہتمام پروگرام کا انعقاد، وقفیہ املاک پر ہو رہے ناجائز قبضے کو لے کر کیا تشویش کا اظہار۔ دانشوروں نے بیداری کے ذریعے وقف کے تحفظ پر دیا زور۔ غازی آباد میں آتم نربھر سے متعلق بیداری پروگرام کا انعقاد، سابق ڈی جی پی او پی سنگھ کی شرکت، حکومتی اسکیموں سے متعلق دی گئی جانکاری۔ مدھیہ پردیش اردو اکیڈمی کے زیر اہتمام تلاش جوہر پروگرام کا انعقاد، گوالیر، مرینا اور ساگر ڈویژن کے منتخب اردو کے فنکاروں نے کی شرکت۔ اردو کے نئے فنکاروں نے مصرع طرح پر غزل کہہ کر اپنے فن کا کیا مظاہرہ۔ مراد آباد میں اعزاز اور شعری نشست کا اہتمام، گیت غزل سوسائٹی کے زیر اہتمام نشست کا انعقاد۔ اردو اور ہندی ادب کی جانی مانی شخصیات کو اعزاز سے نوازا گیا۔ نیوز 18 اردو کے طارق قمر کو بھی اعزاز سے نوازا گیا۔ میرٹھ میں عرس قادری کے موقع پر جلسے کا انعقاد، سنت رسول پر اور سیرت النبی تقاریر، سنت اور سیرت النبی کے عمل پر پیرا ہونے کی لوگوں کو تلقین۔ بیکانیر ریٹ امتحان میں شرکت میں ذرا سی دیری کی وجہ سے کئی طلباء کو امتحانی مراکز میں داخل ہونے کی اجازت نہیں ملی۔ انٹری نہ ملنے پر طلباء روتے ہوئے نظر آئے۔ تو وہیں ایک دوسرے سینٹر پر ایک خاتون اپنے بچے کو دودھ پلا کر امتحانی مرکز میں داخل ہوئی تو اس کے شوہر نے سینٹر کے باہر بچے کو سنبھالا۔ ضلع میں 44 سینٹروں کا انعقاد کیا گیا تھا، اہتمام کیا گیا۔ ان سینٹروں پر 2 شفٹوں میں امتحان منعقد ہوئے۔ اس موقع پر سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے تھے۔ دہلی میں منکی پاکس کا پہلا کیس سامنے آیا۔ دہلی کا 31 سالہ رہائشی متاثر پایا گیا۔ یہ شخص دہلی کے مولانا آزاد میڈیکل کالج میں داخل 2 روز قبل بخار اور خارش کی شکایت ہوئی، جس کے بعد اسے داخل کرایا گیا۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ متاثرہ شخص ماضی میں ہماچل پردیش سے واپس آیا ہے، تاہم ابھی تک ان کے غیر ملکی سفر کی کوئی تاریخ سامنے نہیں آئی۔ گزشتہ 2 سالوں میں کورونا وائرس نے دنیا کے بیشتر ممالک میں تباہی کا منظر پیش کیا۔ کئی ممالک اب بھی اس وائرس سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس بیچ منکی پاکس کے بڑھتے ہوئے کیسز نے دنیا بھر میں مزید تشویش پیدا کر دی ہے۔ دنیا کے کئی ممالک میں منکی پاکس کے کیسز ان دنوں بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت نے کورونا کے بعد منکی پاکس کو عالمی ہیلتھ ایمرجنسی قرار دے دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی WHO نے منکی پاکس کے حوالے سے ہائی الرٹ جاری کر دیا۔ نیرج چوپڑا امریکہ کے یوجن میں عالمی ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کے جولین تھرو ایونٹ میں گولڈ میڈل سے محروم ہوئے۔ انہوں نے 88.13 میٹر جولین تھرو کے ساتھ چاندی کا تمغہ جیتا۔ اینڈرسن پیٹرز پہلے نمبر پر رہے، جنہوں نے ایک طرفہ کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے اپنی پہلی 2 کوششوں میں 90 میٹر کے پار بھالا پھینکا۔ نیرج نے یہاں فال تھرو کے ساتھ شروعات کی اور دوسری
कोशिश में 82.39 मीटर स्कोर किया। नीरज चोपड़ा फाइनल में काफी पीछे चल रहे थे। इसके बाद वो तीसरी कोशिश में 86.37 मीटर फेंककर चौथे नंबर पर आए और फिर चौथी कोशिश में 88.13 मीटर फेंककर दूसरे नंबर पर रहे। नीरज चोपड़ा ने कहा कि हालात इनके लिए साजगार नहीं थे और हवा की रफ्तार भी तेज थी, लेकिन वो मुल्क के लिए तमगा हासिल करके बेहद खुश हैं। नीरज हर बार पहली कोशिश में अपने बेहतरीन थ्रो के लिए मारूफ हैं, लेकिन उज्जैन में उनकी पहली कोशिश फाउल रही, जिसकी बुनियादी वजह हवा की रफ्तार थी। यहां तक कि नीरज ने आलमी चैंपियनशिप के फाइनल में जो कुछ कोशिशें की, इनमें से 3 को फाउल करार दिया गया। स्पीड न्यूज में फिलहाल इतना ही। आदाब। इस न्यूज हेड